अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आप सबको एक मर्तबा फिर मेरे यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद। आज एक मर्तबा फिर एक फ़्रांसीसी बहन के इस्लाम कबूल करने की कहानी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम जिस बहन की कहानी बयान करने जा रहे हैं, वो अपने बाप के पास काम करने वाले एक मुसलमान मुलाजिम से शदीद नफ़रत करती थी और उसी मुलाजिम को बुरा और गलत साबित करने के लिए उसने इस्लाम का मुतालिया शुरू किया ताकि अपने बाप को समझा सके कि वो एक अच्छा आदमी नहीं है। मगर फिर बाद में ऐसा क्या चमत्कार हुआ कि उसका दिल ही बदल गया। वही धर्म जो उसको बिल्कुल भी पसंद नहीं था, उसने वही धर्म अपना लिया। तो आइए उस बहन की कहानी उसी की ज़ुबानी सुनते हैं। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जज़ाकुमुल्लाह। तो आइए चलते हैं असल वीडियो की जानिब। Alors, une fois n'est pas coutume, je fais une petite vidéo. En plus, ça fait très longtemps que je n'en ai pas fait. आज ज़रा मौजू से हट के मैं एक छोटी सी वीडियो बना रही हूँ। जैसा कि आपको पता है कि मैंने घर शिफ्ट किया है, तो इस वजह से मेरे पास वक्त नहीं था और कई दिन से कोई वीडियो अपलोड नहीं की थी। इसलिए सोचा कि आज एक वीडियो बनाई जाए। इसके अलावा मैं आपसे माज़रत ख्वाह भी हूँ कि ये जगह वीडियो के लिए कुछ मुनासिब नहीं है। पीछे आपको अलमारियाँ और बेहंगम फैला हुआ सामान नज़र आ रहा है, क्योंकि शिफ्टिंग के बाद अभी घर को तरतीब देना भी बाकी है। इसलिए मुझे जिस कमरे में जैसे जगह मिली, मैंने यहाँ वीडियो बनाना शुरू कर दी। इस वीडियो बनाने की वजह यह है कि कल यानी 16 जून को मेरी कहानी यहाँ के एक मुकामी हफ्तावार अखबार में छपी थी। जी हाँ, मैं एवेलिन की रहने वाली फ्रांसीसी हूँ, लेकिन मुसलमान हूँ। सबसे पहले मैं सहाफ़ी मनोन वर्दले का बेहद शुक्रिया अदा करती हूँ, जिन्होंने मेरा इंटरव्यू किया। लेकिन ये वीडियो बनाने की असल वजह ये है कि उस आर्टिकल में मेरी इस्लाम कबूल करने की बात बहुत मुख्तसर जिक्र की गई है। सहाफ़ी ने अपनी ज़रूरत के हिसाब से कई चीज़ों को कहानी से हटा दिया है, जिसकी वजह से कुछ गलत फहमी पैदा कर सकती है। इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना मैं खुद तफसील बताऊं कि मैं इस्लाम तक कैसे पहुंची, क्योंकि ये सवाल मुझसे अक्सर किया जाता है। मगर मैं इस वीडियो को ज़्यादा तवील नहीं बनाऊंगी और ना ही आपके लिए इस कहानी को मुश्किल करूंगी। इसलिए मैं सारे इंटरव्यू को छोड़कर सीधा उस हिस्से पर बात करूंगी जिसका उन्वान है कि मैं इस्लाम तक कैसे पहुंची। तो ये सब कुछ मेरी ज़िंदगी के सबसे बड़े वाक़े यानी मेरी शादी की वजह से हुआ। ये उस वक्त की बात है जब मैं स्टूडेंट थी और मेरे मौजूदा शौहर उस वक्त मेरे वालिद की फ़र्म में मैनेजर थे। ये मेरे वालिद साहब के पसंदीदा तरीन मुलाजिम थे और जैसा कि आप सब जानते हैं कि ये एक टर्किश मुसलमान हैं। तो मेरे वालिद इन्हें अपना दामाद बनाना चाहते थे, मगर मुझे ये बिल्कुल पसंद नहीं थे। सिर्फ इसलिए कि ये मुसलमान थे और मैं किसी मुसलमान से शादी करना नहीं चाहती थी। अगरचे मेरे वालिद ने मुझे यकीन भी दिलाया था कि वो तुम पर अपना धर्म मुसल्लत नहीं करेगा। तुम चाहो तो सारी ज़िंदगी ईसाई गुजार सकती हो। मेरे वालिद ने कहा था कि बिल्कुल तुम्हारी पसंद नापसंद मुकद्दम है। अगर तुम इसे पसंद नहीं करती तो ठीक है, मगर कोई वजह तो बताओ कि इसमें क्या बुराई है। तो बस यहाँ से मेरे इस्लाम कबूल करने की कहानी शुरू होती है। सिर्फ उनके मुसलमान होने को बुराई साबित करने के लिए मैंने इस्लाम का मुतालिया शुरू किया। मैंने कहा कि मैं तहकीक करूंगी और अच्छी तरह सोचकर जवाब दूंगी। अंदर ही अंदर मैं जानती थी मेरा फैसला क्या होगा। असल में मैंने चंद साल पहले कुरान का तर्जुमा पढ़ा था, मगर मुझे इसके मज़ामीन की कुछ ख़ास समझ नहीं आई और मुझे लगा कि ये ऐसी ही ना समझ में आने वाली किताब है। मैं ये भी नहीं समझती थी कि मुसलमान औरतें हिजाब कैसे कबूल कर लेती हैं, मुसलमान शराब क्यों नहीं पीते। हालांकि मुझे भी शराब ज़्यादा पसंद नहीं थी, लेकिन कभी कभार थोड़ा सा पीना अच्छा लगता था। और सूअर का गोश्त ना खाना भी अजीब लगा, क्योंकि मुझे ये भी पसंद था। तो मैं ऐसे शख्स के साथ कैसे ज़िंदगी गुजार सकती थी जो इन सब चीज़ों को बुरा समझता था, जो कि सब मुझे पसंद थीं।
میرے ساتھ اسکول میں ایک الجزائری مسلمان سہیلی بھی تھی اور مجھے حیرت ہوتی تھی کہ وہ رمضان میں اپنی فیملی کے ساتھ روزے رکھتی ہے، جبکہ مجھے تو دن بھر کھانا بہت پسند تھا۔ اس وقت میرا مقصد صرف وقت نکالنا تھا تاکہ دلائل اکٹھے کر سکوں اور صاف صاف انکار کر دوں۔ ان دنوں انٹرنیٹ بھی نہیں تھا، موبائل تک نہیں تھا، لیکن میں آپ کو یقین دلاتی ہوں کہ میں پتھر کے دور میں پیدا نہیں ہوئی۔ میرے بچے بھی اکثر مذاق اڑاتے ہیں کہ کیا میں ڈائناسور کے زمانے میں پیدا ہوئی تھی۔ خیر، میں پیرس کی ایک اسلامی بک شاپ پر گئی، جو شاپس کے اس وقت بہت نایاب تھیں، اور وہاں سے اسلام پر کئی کتابیں خریدیں، دین کے بنیادی ارکان کے بارے میں، اور قرآن پاک کا ترجمہ بھی خریدا۔ مگر جب میں نے ان کتابوں کو پڑھنا شروع کیا تو میرے نظریات بدلنے لگے۔ ایک مہینے میں نے سب پڑھ ڈالا، اور وہ میرے لیے بالکل نئی دریافت تھی۔ مجھے پتہ چلا کہ مسلمان بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان رکھتے ہیں۔ یہ تو میرے لیے صدی کی سب سے بڑی دریافت تھی، کیونکہ میں سمجھتی تھی کہ عیسائیوں کا حضرت عیسیٰ پر قبضہ ہے۔ ہاں سچ، میں یہ بتانا بھول ہی گئی کہ میں بچپن میں ایک پرہیزگار کیتھولک عیسائی تھی۔ 17 سال کی عمر تک میرا بپتسمہ ہوا تھا، کمیونن اور کنفرمیشن سب ہوا تھا۔ میں ہر اتوار چرچ جاتی تھی، کوائر گاتی تھی، اور شادیوں میں چرچ کا بڑا آرگن بھی بجاتی تھی، بلکہ 15 سال کی عمر میں تو میں نن تک بننا چاہتی تھی۔ یعنی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ میری زندگی میں بہت بڑی اہمیت رکھتے تھے۔ لیکن 17 سال کی عمر میں نے چرچ جانا چھوڑ دیا۔ میں شعوری عمر میں داخل ہونے کے بعد اس دھرم کو سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ کبھی کہا جاتا کہ عیسیٰ خدا کے بیٹے ہیں، کبھی کہا جاتا کہ وہ خود خدا ہیں۔ مجھے سمجھ نہیں آتی تھی کہ کوئی بیک وقت باپ بھی ہو اور بیٹا بھی۔ پادری سے پوچھو تو اس نے کہا، یہ ایمان کا راز ہے بیٹی، یہ راز اتنی آسانی سے سمجھ نہیں آتے۔ اس کے جواب نے مجھے مطمئن نہیں کیا۔ آہستہ آہستہ میں چرچ سے دور ہو گئی، لیکن میرے دل میں ہمیشہ خدا اور عیسیٰ پر ایمان یقین باقی رہا۔ مجھے ایتھیسم بے قبول نہیں تھی، کیونکہ میرے نزدیک کائنات کا کوئی خالق ضرور ہونا چاہیے۔ بعد میں نے ڈیزم کا لفظ سیکھا اور یہی کہنے لگی کہ میں ڈیسٹ ہوں۔ اس کا مطلب تھا کہ خدا پر ایمان مگر بغیر کسی مذہب کے، یعنی میں خدا پر ایمان تو رکھتی ہوں مگر کسی دھرم کو فالو نہیں کرتی۔ پھر مجھے اسلام کے بارے میں یہ بھی پتہ چلا کہ مسلمان نہ صرف عیسیٰ پر بلکہ تمام انبیاء، موسیٰ، نوح، ابراہیم وغیرہ سب پر ایمان رکھتے ہیں۔ اور سب سے حیران کن بات یہ تھی کہ حضرت مریم کو تمام عورتوں سے بلند مانا جاتا ہے۔ مزید یہ کہ مسلمانوں کے پاس ایک نبی آئے تھے جن کا نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جن کے بارے میں نے کبھی چرچ میں کچھ نہیں سنا تھا۔ شروع میں مجھے لگا کہ یہ سب کاپی پیسٹ ہے، ان لوگوں نے یعنی مسلمانوں نے ہماری عیسائیت والی باتیں ہی چوری کر لی ہیں۔ لیکن جب میں نے قرآن دوبارہ پڑھا تو اب مجھے پہلی بار اس کے معنی سمجھ آنے لگے، اور یہ بہت خوبصورت کتاب لگنے لگی۔ قرآن وہی تھا جو میں نے پہلے پڑھا تھا، لیکن اب میرا دل بدل گیا تھا۔ میں نے دیکھا کہ اسلام بھی اصل میں وہی تسلسل ہے جو میں ہمیشہ سے مانتی آئی تھی۔ اس لیے میں نے اسلام قبول کرنے کا فیصلہ کر لیا اور اپنے شوہر کو ہاں کہہ دیا۔ اب میں سمجھتی ہوں کہ یہ میرے والد کی کتنی دانش مندانہ چوائس تھی۔ یہ واقعی بہترین انسان ہے، اور ان کے اندر یہ انسانیت اور اچھے اخلاق صرف اسلام کی وجہ سے ہیں۔ اس کے علاوہ بچوں کی تعلیم میں دونوں میاں بیوی کا ایک ہی دین پر ہونا بہت ضروری ہے، ورنہ سب کچھ بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ اس طرح میں نے اسلام قبول کر کے اپنے لیے آنے والی زندگی کے مراحل آسان بنا لیے۔ تو یہ تھا میرا قصہ کہ میں اسلام تک کیسے پہنچی۔ اس کے بعد میرے انٹرویو میں یہ بھی ہے کہ میں حجاب کیوں پہنتی ہوں، اور فرانس جیسے سیکولر ملک میں مجھے حجاب کی وجہ سے کون کون سی مشکلات آئیں۔ یہ سب کچھ آپ میرے انٹرویو میں پڑھ سکتے ہیں، اور پھر کمنٹس میں مجھے ضرور بتائیے کہ آپ نے کیا سوچا۔ اگر آپ نے یہ انٹرویو پڑھا ہے یا آپ میری حقیقی زندگی جانتے ہیں تو کمنٹ کیجیے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے۔ بائے۔